अस्सलाम वालेकुम। जो वाक़या आज मैं आपको बताने जा रही हूँ ये बिल्कुल हकीकत पर मबनी है। इट्स अ रियल स्टोरी। ये वाक़या उन दिनों की बात है ये जब मैं और मेरे चचा की फैमिली जो है हम एक ही घर में रहते थे। हम ऊपर के पोर्शन में रहते थे और चचा वगैरह नीचे के पोर्शन में रहते थे। मैं और मेरी कज़न इकट्ठे स्कूल जाते थे। 90s की बात है ये। वो 9th क्लास में थी और मैं 10th क्लास में थी। बहुत अच्छे दिन जा रहे थे, बहुत अच्छा टाइम स्पेंड हो रहा था हम सबका। अच्छे तरीके से हम लोग आपस में दोस्ती भी थी और एक दूसरे के साथ कोई अपने सीक्रेट्स भी शेयर कर लेते थे। हम दोनों इकट्ठे स्कूल जाते थे, इकट्ठे वापस आना, हमने सारा टाइम इकट्ठे एक दूसरे के साथ स्पेंड करना। एक दिन मुझे बुखार चढ़ गया। फीवर की वजह से मैं कुछ दिन के लिए स्कूल ना जा सकी और मेरी कज़न को अकेले ही स्कूल जाना पड़ा। उन दिनों हमारे स्कूल में होता था, एक साइड पर खंडरात होते हैं, जैसे मोस्टली होता है गवर्नमेंट स्कूलों में। वहाँ पर गवर्नमेंट स्कूल्स में ऐसे खंडरात पाए जाते हैं जो वीरान और सुनसान जगह होती हैं। तो स्कूल में स्टूडेंट्स को अलाउ नहीं था कि उन जगहों पर जाया जाए। वहाँ पे पानी की टैंकी लगी हुई थी। कभी कभी ऐसा होता था कि अगर आपको पानी नहीं मिलता था तो हम लोग प्लस मेरी कज़न और मैं भी वहाँ पे पानी पीने के लिए जाते थे, लेकिन तब हम इकट्ठे होते थे। तो कुछ दिन बाद मैंने नोटिस किया, मेरी जब तबीयत ठीक हुई, कि मेरी कज़न में थोड़ा सा चेंज आना शुरू हो गया है। वो थोड़ी डरी डरी रहती थी, घबराई घबराई रहती थी। पहले तो ये होता था कि जब मैं उससे कोई भी बात पूछती थी वो अपनी हर बात, हर सीक्रेट मेरे साथ शेयर करती थी। उन दिनों वो मुझसे भी दूर दूर रहना शुरू हो गई। ऐसा होता था कि हम दोनों का वक्त एक दूसरे के बगैर गुजरता ही नहीं था। हम दोनों हमेशा एक दूसरे के साथ थे, समझे हम दोनों ही एक थे। लेकिन मैं थोड़ा सा परेशान हो गई कि यार ये क्या माजरा है, ये क्या बात हुई कि वो मुझसे खिंची खिंची रहना शुरू हो गई है। पहले तो मैं ये समझती रही शायद वो मुझसे नाराज़ है, कुछ मुझसे गलती हो गई है, या मैंने उसको किसी मामले में इग्नोर किया जिसकी वजह से वो ऐसा कर रही है, ऐसा रिएक्ट कर रही है। आखिर फिर मुझसे रहा ना गया। कुछ दिन बाद मैंने उसे पकड़ लिया और पूछा कि यार क्या मामला है, क्या मसला है तुम्हारे साथ, तुम मुझसे दूर दूर क्यों रह रही हो, खिंची खिंची क्यों रहती हो, परेशान परेशान सी, उदास उदास सी। तो पहले तो वो कुछ ना बताए, फिर बहुत ज़्यादा इंसिस्ट करने पर उसने जो मुझे बताया, पहले तो मुझे यकीन ना आया कि ऐसा कैसे हो सकता है। लेकिन कुछ ऐसी बातें होना शुरू हो गई कि उसकी तबीयत भी ख़राब रहना शुरू हो गई उन दिनों, जिसकी वजह से जो है मुझे यकीन करना पड़ा। हुआ कुछ यूँ था, उसने मुझे ये बताया कि मुझे ना कोई औरत नज़र आती है, कभी वो किसी शक्ल में नज़र आती है, कभी वो किसी शक्ल में नज़र आती है। कहती इवन कि जब मैं वॉशरूम जाती हूँ तो वॉशरूम में भी वो मेरे सामने आके खड़ी हो जाती है और अपना मुंह जो है वो दीवार की साइड पर कर लेती है। मैं वॉशरूम में भी होंगी। फिर उसने मुझे बताया कि जिन दिनों तुम नहीं जा रही थी कि रास्ते में, स्कूल टाइम में ऐसा हो जाता होता था कि एक लड़के ने बदतमीज़ी करने की कोशिश की, तो कोई तो नहीं देख रहा था, वो सिर्फ मुझे नज़र आ रही थी। वो मेरे साथ साथ चलती थी, हर जगह साथ साथ रहती थी। और उसने उस लड़के को इतनी ज़ोर से थप्पड़ मारा, इतनी बुरी तरह स्लैप किया कि वो लड़का दूर जाके गिरा। और फिर कहती अगले दिन से वो मुझे नज़र नहीं आया। उस लड़के ने अकेला देखकर मुझे बदतमीज़ी करने की मुझसे कोशिश की थी, लेकिन उस औरत ने उसके साथ जो है काफ़ी मिसबिहेव किया और वो लड़का डर गया, घबरा गया कि ये क्या हो रहा है। कुछ बातें उसने मुझे बताई, कुछ वाक़यात बताए। पहले मैं यही समझती थी कि शायद उसका वहम है, उसको फ़ील हो रही हैं ये चीज़ें, लेकिन उसकी उन दिनों तबीयत ख़राब रहना शुरू हो गई थी। उसका डर आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता जा रहा था। मुझे समझ नहीं आई कि आखिर ऐसा इन दिनों क्या हुआ है कि मैं उसके साथ स्कूल नहीं गई तो ये सब कुछ उसके साथ शुरू हो गया। फिर मैंने उससे पूछा कि यार जब मैं तुम्हारे साथ नहीं जाती थी तो उन दिनों तुम्हारे साथ ऐसा क्या डिफरेंट हुआ, क्या तुमने ऐसा किया है कि तुम्हारे साथ ये सब कुछ होना शुरू हो गया, तुम्हें वो औरत नज़र आना शुरू हो गई है। फिर उसने बताया कि मैं पानी की जिस जगह पर स्कूल में पानी की टैंकी थी, मैं वहाँ 1-2 दिन गई हूँ पानी पीने के लिए। पानी नहीं आ रहा था, प्यास बहुत लगी थी, मैं बिल्कुल अकेली थी, छुट्टी का वक्त था, सारे स्टूडेंट्स जो हैं वो घर जा चुके थे। कहती मैं अकेली स्कूल में थी तो मैं पानी पीने वहाँ चली गई।
कहती मुझे लगता है कि ये मामला जो है ना, उन्हीं खंडरात से, उसी वीरान जगह से जो है ये औरत मेरे पीछे पड़ गई है और अब ये हर वक्त मेरे साथ रहती है। मैं किसी को बता भी नहीं सकती क्योंकि मुझे डर लगता है वो मुझे कोई नुकसान ना पहुंचाए। वो बहुत डरी डरी रहती थी और उसने मुझे भी मना कर दिया कि तुमने भी किसी से बात नहीं करनी, किसी से जिक्र नहीं करना, क्योंकि वो मुझसे नाराज़ हो रही थी। कहती वो कभी किसी की शक्ल में आ जाती है, कभी वो किसी की शक्ल में आ जाती है, कभी उसकी नानों की डेथ हो गई हुई थी। तो वो स्टार्टिंग उसने कुछ औरत ने उस यूं की कि वो उसके सामने उसकी नानों की शक्ल में आई थी, उसकी नानों की शक्ल में आई, आकर उसको बुलाया, उसे प्यार किया, उसके साथ कहती मेरे साथ उसने हमदर्दी जताई और यही बताया कि मुझसे ज़्यादा तुम्हारा सगा कोई नहीं है, मुझसे ज़्यादा कोई तुम्हें प्यार नहीं करता। कहती स्टार्टिंग उसने कुछ यूँ की थी। कहती मैं बड़ी खुश हुई कि मेरी नानो जो है वो मुझे वापस मिल गई हैं। कुछ उसने मुझे इमोशनल किया, मेरी कज़न ने मुझे ये बात बताई। कहती लेकिन फिर ये होना शुरू हुआ कि वो हर वक्त मेरे साथ रहती थी, कभी किसी की शक्ल में आ जाती थी, कभी किसी की। कहती एक दिन मैं स्कूल जा रही थी, मैं अकेली जा रही थी, लेकिन स्कूल में मैंने तुम्हें देखा। उसने मुझे ये बताया कि मेरी शक्ल में वो औरत स्कूल में मौजूद थी, लेकिन वो किसी को नज़र नहीं आती थी, वो सिर्फ मेरी कज़न को नज़र आती थी। अब तो मैं भी परेशान रहना शुरू हो गई क्योंकि उसके बॉडी पर सम टाइम ऐसा होता था, उसने मुझे निशान दिखाए अपने बाजू पर कि ये देखो, ये मेरी बॉडी पर मैंने तुम्हें ये बात बताई है, तो उसने कल मुझे थोड़ा सा टॉर्चर किया है, मेरे बाजू पे निशान आ गए हैं। तो परेशानी वाली बात तो थी। मैंने उसे मशवरा दिया कि तुम्हें बताना चाहिए किसी को, लेकिन वो बताने को तैयार नहीं थी। वो इतना डर गई हुई थी और मुझे भी किसी से बात नहीं करने दे रही थी। फिर मैंने एक दिन खुद उसको बताए बगैर मैंने उसके अम्मी अब्बू से बात की, लेकिन किसी ने मुझे बोदर नहीं किया क्योंकि सबको यही लगा शायद ना उसने कोई ड्रामा किया या वह मैं स्कूल ना जाने के बहाने। उन दिनों में ये अक्सर होता था कि बच्चे या बच्चियां जो हैं वो किसी को पेट दर्द की कोई प्रॉब्लम होती थी या किसी ने कोई ना कोई बहाना बना लेना, कोई ना कोई लेम एक्सक्यूजेस करते थे बच्चे बहुत ज़्यादा कि स्कूल ना जाना पड़े। उन्होंने ये सोचा शायद स्कूल ना जाने के बहाने हैं ये सब। अभी होना शुरू हो गया कि घर में जो है वो औरत कभी किसी की शक्ल में, कभी किसी की शक्ल में उसके अलावा भी नज़र आना शुरू हो गई। एक दिन घर पर कोई नहीं था और उसकी अम्मी जो है मेरी चची, वो घर पर अकेली थी। उन्होंने फिर बताया, कहती मैं जब किचन से काम करके फारिग होकर निकली, मैं अपने ड्राइंग में आई तो देखा मेरी ही शक्ल की एक औरत ड्राइंग में बैठी हुई है। सिर्फ फ़र्क ये था कि उसके बाल बहुत लंबे थे और मेरी चची की कटिंग थी। कहती है इतने लंबे बालों में वो औरत बैठी हुई ड्राइंग में, बिल्कुल मेरी शक्ल की। चची कहती मैं घबरा गई, मैं परेशान हो गई, मुझे एकदम समझ ना आया मैं क्या करूं। कहती हैं फिर अचानक वो औरत गायब हो गई। फिर जब चचा आए और सब आए, उन्होंने सबसे बात की कि आज मेरे साथ ये हुआ है और मेरी कज़न जो है उसके बारे में बताया कि वो गलत नहीं कह रही थी, वो बिल्कुल ठीक कह रही थी। तो चचा जो हैं उन्होंने कहा कि नहीं तुम्हारा वहम भी तो हो सकता है कि तुम जो है नींद में हो उस टाइम। कहती मैं नींद में नहीं थी, चची ने बताया मैं किचन में काम कर रही थी, मैं किचन में काम करते करते बाहर आई हूँ, ड्राइंग में गई हूँ, तो वहाँ पे मैंने उसको बैठे देखा, एक कोने में बैठी हुई थी। तो चचा भी थोड़े से परेशान हो गए। फिर एक दफ़ा उन्होंने कहा चलो ठीक है, सोचते हैं हम कि क्या किया जाए, अब क्या करना चाहिए। एक दफ़ा चचा घर पर अकेले थे और ये मोस्टली तभी होता था जब घर पर कोई अकेला होता था, वो औरत तभी किसी ना किसी शक्ल में आकर किसी ना किसी को नज़र आती थी। वो चचा को फिर नज़र आई। चचा को नज़र किसकी शक्ल में आई? चची की शक्ल में। चची बाहर गई थी सब्ज़ी लेने और चचा घर पर अकेले थे। चचा भी अपने बेड में बैठे थे तो उन्होंने बाहर से किसी को गुजरते देखा। उन्होंने कहा पता नहीं कौन है, घर पर तो कोई भी नहीं था और गेट भी लॉक है, देखता हूँ कि क्या मच रहा है, कौन है बाहर। वो अपने बेड से बाहर आए, रूम से निकले तो देखा कि ड्राइंग में ही चची बैठी हुई हैं। उन्होंने कहा तुम तो सब्ज़ी लेने गई थी,
لیکن ایک دم پریشان ہو گئے کہ چچی کی کٹنگ تھی، وہ عورت کی کافی لمبے بالوں میں وہاں پر موجود تھی. وہ بھی گھبرا گئے کہ یہ کیا ماجرا ہے. تو اس وقت انہوں نے اپنی گھبراہٹ اس کے اوپر شو نہیں کی، اپنے آپ کو اسٹرانگ بنایا اور شو نہیں کیا کہ میں اندر سے ڈر گیا ہوں. تو وہاں سے وہ ایک دم ڈرائنگ سے نکل گئے اور گھر سے ہی بلکہ نکل گئے. اور اتنے میں چچی آئیں باہر، پھر ان کی ملاقات ہوئی. انہوں نے بتایا کہ اس طرح سے میں نے تمہاری شکل کی عورت گھر کے اندر دیکھی ہے. اب دونوں اکٹھے گھر کے اندر آئے، دیکھا تو ڈرائنگ میں کوئی بھی نہیں تھا. اب پورے گھر میں یہ ہو گیا کہ پریشانی یہ تھی کہ اب میری کزن کے علاوہ پورے گھر کو وہ چیز نظر آنا شروع ہو گئی ہوئی تھی. انہوں نے پھر میرے امی ابو سے ذکر کیا کہ کیا کیا جائے، یہ چیز جو ہے یہ اگر ہمیں تنگ کرنا شروع ہو گئی ہے تو یہ آپ لوگوں کو بھی کسی نہ کسی شکل میں تنگ کرے گی، کسی نہ کسی طریقے سے، کسی نہ کسی شکل میں. پھر گھر میں میلاد کروایا گیا اور سورت بقرہ پڑھائی گئی اور کافی کچھ جو ہے پڑھائیاں کروائی گئیں. ابھی ہم کسی عالم دین کے پاس نہیں گئے تھے، ہم صرف گھر میں پڑھائیاں کروا رہے تھے، عبادتیں کروا رہے تھے. سب کو کہا گیا کہ سب نماز پڑھیں، پانی کے دم کر کے اوپر بھی اپنے چھینٹے ڈالیں، اور پورے گھر میں بھی چھینٹے ڈالے گئے کہ اللہ تعالیٰ اس جو بھی چیز ہے یہ اسے ہمیں نجات دلا دے. لیکن کچھ دن کے لیے جو ہے وہ معاملہ تھوڑا سا ٹھہر گیا. ہم لوگوں کو تو نظر آنا بند ہو گئی پورے گھر میں، لیکن میری کزن کو مستقل جو تھی وہ چیز نظر آتی تھی، اس کا وہ پیچھا نہیں چھوڑ رہی تھی. اب اس نے کیا شروع کر دیا تھا، وہ کبھی اس کو مارتی تھی، کبھی پیٹتی تھی میری کزن کو، کسی نہ کسی شکل میں اسے کوئی نہ کوئی نقصان پہنچانے کی کوشش کرتی تھی. اب اس نے کسی کو پھر نہیں بتایا ڈر کے مارے، کیونکہ اس نے بری طرح سے ٹارچر کیا تھا میری کزن کو. اسے کہا تھا کہ اگر تم نے یہ بات کسی کو بتائی تو تمہارے امی ابو کو میں مار دوں گی، تمہارے بہن بھائیوں کو بھی نہیں چھوڑوں گی. پھر سب نے نوٹس کیا کہ اس کی طبیعت خراب رہنا شروع ہو گئی ہے. وہ جاتی ہے، وہ چھت پر اکیلے جانا شروع ہو گئی تھی. اس کو ڈر لگنا بند ہو گیا آہستہ آہستہ، وہ اس کے اوپر حاوی ہونا شروع ہو گئی وہ چیز. وہ اکیلی کبھی چھت پر چلی جاتی تھی، کبھی وہ کسی کمرے میں اکیلے، گھر میں ایک پورشن تھا ایسا اوپر، وہاں پہ کوئی بھی نہیں جاتا تھا کیونکہ سب کو وہاں سے نا تھوڑا خوف آتا تھا. میری کزن نے وہاں پر جا کر اکیلے بیٹھنا شروع کر دیا. گھر والے جب اس طرح کی ویئرڈ حرکتیں اس کی انہوں نے یہ چیزیں دیکھیں تو ان کو شک ہوا کہ کہیں کوئی مسئلہ ہے، کہ وہ اکیلے چھت پر چلی جاتی ہے، کبھی رات کے 3 بجے اوپر پہنچی ہوتی ہے، کبھی رات کے 2 بجے وہ اس پورشن میں چلی جاتی ہے جو انہوں نے سیل کیا ہوا تھا، وہاں پہ پائی جاتی ہے. انہوں نے پھر ایک عالم دین سے مشورہ کیا کہ ان کو ساری بات بتائی کہ کیا کیا جائے. انہوں نے پھر وہ گھر آئے، گھر آ کر سارا چیک کیا، گھر کو چاروں کونوں میں دم کر کے پھونکا، کچھ تعویذات دیے کہ یہ آپ جو ہیں پانی میں گھول کر اس میں پانی ڈالیں اور بچی کو بھی پلائیں اور سارے گھر والے پئیں اور چھینٹے ماریں. کچھ انہوں نے احتیاط بتائیں کہ گھر میں ان چیزوں کی احتیاط ہونی چاہیے، سب کو نماز کا پابند ہونا چاہیے، قرآن پاک کی تلاوت ہر کونے میں گھر کے کی جائے تاکہ وہ چیز جو ہے وہ اس کا پیچھا چھوڑے. پھر تعویذات دیے کہ یہ گلے میں ڈال دیں آپ بچی کے، انشاءاللہ تعالی اللہ نے چاہا تو وہ اس کا پیچھا چھوڑ دے گی. ہم لوگوں نے ایسے ہی عمل کیا تو الحمدللہ آہستہ آہستہ میری کزن جو ہے اس کی پڑھائی بہت متاثر ہو چکی تھی اور اس نے پڑھنا لکھنا چھوڑ دیا ہوا تھا ان چیزوں کی وجہ سے. آہستہ آہستہ جو ہے وہ نارمل روٹین پڑھانا شروع ہو گئی. ہم سب بہت خوش تھے، ہم نے کہا چلو اس سے جان چھوٹ گئی. لیکن ایک دن کیا ہوا، یہ کچھ 6 ماہ کی بات ہے. 6 ماہ سب کچھ بہت پرسکون رہا، سب کچھ ٹھیک چل رہا تھا. لیکن 6 ماہ بعد پھر کچھ اچانک ایسا ہوا، عجیب سا ہوا کہ ہم لوگ پریشان ہو گئے کہ یہ کیا معاملہ ہے. اچانک ایک رات کو میری کزن کی طبیعت خراب ہو گئی. اور سارے گھر والے جاگ گئے. رات کے 3 بجے کا وقت تھا. اس کی طبیعت خراب، اس نے چیخنا شروع کر دیا اونچی اور سب پریشان کہ یہ کیا ماجرا، یہ کیا ہو گیا. اس کے ہاتھ پاؤں ایک دم ٹیڑھے ہونا شروع ہو گئے، آنکھیں اوپر کو چڑھنا شروع ہو گئیں. تو ہم لوگ کو سمجھ نہ آئی ایک دم کہ کیا کیا جائے.
ایک تو رات کا وقت ہے، اور یہ ایک دم سے کسی کے ذہن میں یہ بھی نہیں آیا کہ وہ چیز جو ہے وہ واپس بھی آ سکتی ہے۔ وہ تو معاملہ جب آہستہ آہستہ ٹھیک ہوا، اس کو پکڑا، قرآن پاک اس کے اوپر رکھا، پڑھ کے پھونکا، اور آیت الکرسی پڑھتے رہے، کل شریف چاروں پڑھے گئے اس کے اوپر، لیکن اس کے اندر ایسے تھا جیسے کوئی چیز آ گئی ہے، کوئی جن آ گیا، اس کے ہاتھ پاؤں ٹیڑھے ہو گئے تھے، اور اتنی طاقت اس کے اندر آ گئی تھی کہ ہم لوگ پریشان ہو گئے تھے، ہم سے کنٹرول نہیں ہو رہی تھی وہ۔ 4 لوگوں نے اس کو پکڑا ہوا تھا، ایک نے بازو پکڑا، ایک نے دوسرا بازو پکڑا، اس کی ٹانگیں، اس کے پاؤں سیپریٹلی ہر کسی نے پکڑے ہوئے تھے، لیکن وہ آؤٹ آف کنٹرول ہوتی جا رہی تھی۔ پھر آہستہ آہستہ ہاں ایک چیز تھی کہ اس نے یہ ضرور کہا کہ جب قرآن پاک رکھتے تھے تو ڈرتی تھی، گھبراتی تھی، چیختی تھی، چلاتی تھی، وہ میری کزن، اس کی آواز میں بھی تھوڑا سا چینج آنا شروع ہو گیا، اور ہم سب جو ہے اس وقت بہت خوفزدہ ہو چکے تھے، ڈر گئے ہوئے تھے، ایک دہشت ہم سب کے اوپر سوار تھی۔ پھر ساری رات تقریباً یہ عمل چلتا رہا فجر سے پہلے تک۔ وہ پھر اس نے کچھ ایسی باتیں بتائی میری کزن نے، جو صرف کچھ ایسے سیکریٹس تھے جو گھر کے صرف بڑے ہی جانتے تھے۔ ہم لوگ سمجھ گئے کہ اس کے اندر وہ چیز آ گئی ہے۔ ہوا پھر بعد میں بتایا اس نے، جب وہ ٹھیک ہو گئی، نارمل ہوئی، صبح اس کو پھر ہم لوگ عالم دین کے پاس لے کر گئے، وہاں پر لے کر گئے، انہوں نے پھر تعویذ دیا، تو وہاں پر اس نے یہ بتایا کہ یہ عورت جب جا رہی تھی آپ کے پاس، ہم لاسٹ ٹائم آئے تھے، جاتے جاتے جب آپ نے اسے قید کیا تھا، جاتے جاتے مجھے کچھ الفاظ بتا گئی تھی کہ اگر تمہارے دل کی کوئی خواہش ہوگی ان الفاظ کو پڑھنا، وہ الفاظ کے پڑھنے کی وجہ سے تمہارے دل کی خواہش پوری ہو جائے گی۔ کہتی کل میں نے اپنے امتحانات کے لیے، کامیابی کے لیے، میں نے محنت تو کی نہیں ہوئی تھی، میں پریشان تھی کہ کہیں میرا سال ضائع نہ ہو جائے، کہتی میں نے ان الفاظ کو کہیں پڑھا ہے، اور اس نے یہ بھی کہا تھا کہ اپنے سر کے پاس، اپنے تکیے کے نیچے ایک چھوٹا سا لہسن اور ایک لیمو، وہ تم نے، اور پانی کا ایک پیالہ پاس رکھنا ہے، یہ 3 چیزیں رکھ کے پاس سونا، اور ان الفاظ کو پڑھنا، تو جو تمہاری خواہش ہوگی وہ پوری ہو جائے گی۔ کہتی مجھے وہ خیال آیا، میں نے وہ الفاظ پڑھنے کی دیر تھی، کہتی ایسے جیسے وہ عورت واپس آئی ہے اور اس نے مجھے اپنے گرفت میں لے لیا، میرے اوپر قبضہ کر لیا اس نے، اور میں اس کے قابو میں آ گئی ہوں، میں اس کے کنٹرول میں تھی اس وقت پوری طرح سے، اور وہ جو چاہتی تھی مجھ سے کروانا میں وہی کر رہی تھی۔ کہتے ایسے پہلی سچویشن کبھی بھی نہیں زندگی میں ہوئی تھی کہ اس نے مجھے کنٹرول کیا اور مجھ پر حاوی ہوئی ہو۔ وہ کہتی وہ مجھ پہ پوری طرح حاوی ہو چکی تھی، اور مجھے کچھ پتہ نہیں چل رہا تھا میں کیا کرنی ہوں تو کیا نہیں کر رہی۔ کہتی بس مجھ سے یہ غلطی ضرور ہوئی ہے۔ پھر عالم دین نے دوبارہ سے ایک تعویذ دیا، پھر گھر میں پڑھائیں گئیں، پھر انہوں نے کچھ تعویذات دیے کہ گھر کے کونوں میں ان کو رکھ دیں، اور میں جو عمل کروں گا، پھر انہوں نے کچھ عمل کیے جس کی وجہ سے عورت کو دوبارہ قید کیا گیا، اور پھر الحمدللہ اس کے بعد جو ہے وہ چیز نظر نہیں آئی دوبارہ سے۔ عرفے کے بعد اس کی شادی ہو گئی میری کزن کی، اور اپنے گھر میں ماشاءاللہ وہ پرسکون اور ایک نارمل زندگی گزار رہی ہے اس دن کے بعد سے۔ اللہ تعالیٰ بھلا کرے ان لوگوں کا جن کو اللہ نے اپنی خصوصیات سے نوازا ہے، خصوصی نعمتوں سے نوازا ہے، جو ایسی چیزوں کو قابو کر لیتے ہیں اور انسان کو چھٹکارا دلایا جاتا ہے ایسی چیزوں سے۔ اللہ حافظ۔